नाज़रीन, फर्ज कीजिए आप अपने खून पसीने की कमाई से अपने घर का राशन खरीदते हैं, लेकिन दुकानदार इस राशन के थैले पर आपके बजाय अपने ही खानदान का नाम बड़े बड़े अल्फाज में लिखकर आपके हवाले कर दे, तो आपको कैसा लगेगा? कुछ ऐसा ही अनोखा मंजर इस बार पंजाब के बजट में दिखाई दिया। सूबाई असेंबली में वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने आइंदा माली साल का 5,900 अरब रुपए से जायद का बजट पेश तो कर दिया, लेकिन तरक्याती मंसूबों की सरकारी दस्तावेजात देखकर यूं लगता है जैसे ये अवाम का बजट नहीं बल्कि एक ही खानदान के नामों का कोई ग्रैंड इश्तिहार हो। गरीब अवाम सोच रहे थे कि इस बजट में महंगाई का कोई तोड़ होगा, पेट्रोल और बिजली के सताए हुए लोगों के लिए आसानियां होंगी, मगर यहां तो तरजीहात देखकर लगता है कि पूरा बजट बस एक ही जुमले के गिर्द घूम रहा है, और वो जुमला है तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पर खत्म। अब चलिए जरा तरक्की के लिबादे में लिपटी हुई इस सरकारी खर्चे पर होने वाली फैमिली मार्केटिंग की इस मुहिम पर एक नजर डालते हैं। एक तरफ पंजाब का तरक्याती बजट 1,450 अरब से काट कर आधा कर दिया, यानी 750 अरब रुपए। इसके साथ साथ सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% और पेंशन में सिर्फ 3.5% इजाफा किया गया, जिसका सीधा मतलब यह है कि अवाम की बुनियादी सहूलियात पर कट लगा दिया गया। लेकिन दूसरी तरफ हुक्मरान खानदान के नामों की मार्केटिंग में दिल खोल कर फराख दिली दिखाई गई है। मीडिया को जारी होने वाली बजट दस्तावेज के मुताबिक लाहौर में नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल लाहौर और डीजी खान में कलसूम नवाज कैंसर हॉस्पिटल डीजी खान बनाने की तजवीज़ है। कसूर में 9 अरब रुपए की कुल लागत से मियां नवाज शरीफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी कायम की जा रही है, जबकि लाहौर में 169 अरब रुपए का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट नवाज शरीफ मेडिकल सिटी के नाम से तैयार किया गया है। खेल के मैदानों का रुख करें तो दुनिया की एक खबर के मुताबिक शहबाज शरीफ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कसूर, शहबाज शरीफ स्पोर्ट्स जिम्नेशियम गुजरांवाला और नवाज शरीफ स्पोर्ट्स ग्राउंड सियालकोट के लिए फंड्स रखे गए हैं। इसके अलावा नवाज शरीफ स्टेडियम ननकाना साहब वाटर सप्लाई फिल्ट्रेशन प्लांट की तामीर और मुरम्मत और नवाज शरीफ रोड अहमदाबाद के लिए भी बजट में रकम मुख्तस की गई है। फैमिली मार्केटिंग के मनसूबों की यह कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। अभी वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के नाम पर भी मनसूबों की पूरी कतार खड़ी है। मरियम नवाज शरीफ लेडीज पार्क सिटी पसरूर, मरियम नवाज शरीफ फैमिली पार्क गुजरात और लाहौर में 50 अरब रुपए की कुल लागत से बनने वाला मरियम नवाज स्पोर्ट्स सिटी लाहौर इस बजट का हिस्सा है। सेहत और तालीम के शोबों में मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक राजनपुर और पब्लिक स्कूलों के लिए 4 अरब रुपए की कुल लागत से मरियम नवाज सेंटर ऑफ एकेडमिक लीडरशिप लाहौर कायम करने का फैसला किया गया है। साथ ही खवातीन के लिए वजीर आला मरियम नवाज शरीफ खुद मुख्तार प्रोग्राम भी लाया जा रहा है। अवाम के टैक्स से बनने वाले इन मंसूबों की फाइल का हर सफ़ा पुकार पुकार कर यह कह रहा है कि यहाँ अवामी खिदमत से ज़्यादा सियासत तेरे नाम से शुरू हो तेरे नाम पर ख़त्म हो रही है। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत के बजट में एदाद शुमार भी हैं, तरक्याती दावे भी हैं, नए मंसूबे भी हैं और बड़े बड़े ऐलानात भी हैं, लेकिन इन सब के दरमियान एक सवाल मुसलसल सर उठा रहा है, क्या अवामी ख़जाने से बनने वाले मंसूबों की पहचान उनकी कारकर्दगी होनी चाहिए या उनके साथ जुड़े हुए नामों से? क्या हमारी सियासत अब इतनी बांझ हो चुकी है कि उसे जिंदा रखने के लिए हर सरकारी ईंट पर अपने नाम की मोहर लगाना लाजिम हो गया है? अवाम के टैक्स के पैसे से अस्पताल, सड़कें और स्कूल बनाना हुकूमत की आईनी जिम्मेदारी होती है। अगर ये सब कुछ जाती जेब से बन रहा हो तो हुक्मरान शौक से अपने पूरे खानदान का नाम रखें, कोई आपकी तरफ हाथ भी नहीं उठाएगा। लेकिन जब पैसा गरीब अवाम का हो और तशहीर हुक्मरान खानदान की हो तो फिर बजट सिर्फ सरकारी दस्तावेज नहीं रहता बल्कि एक सियासी इश्तिहार बन जाता है। क्या पंजाब की अवाम फलाह का पूरा निज़ाम अब इसी एक सियासी जिद की नज़र हो जाएगा कि बजट की हर स्कीम में तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पर ख़त्म हो? इसी रवैये और बदलते हुए सियासी कल्चर पर मुस्लिम लीग नून के अपने पुराने साथी और साबिक सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी ने भी एक बड़ा सच उगलकर सबको हैरान कर दिया। उन्होंने माजी का एक वाकया याद दिलाते हुए वाज़ेह किया कि एक दौर वो था जब मियां नवाज शरीफ ने खुद अपने नाम पर एक इंटरचेंज रखने की सरकारी तजवीज़ को यह कहकर मुस्तरद कर दिया था कि बड़े काम खुद बोलते हैं, छोटे मंसूबों पर नाम रखना मजाक लगता है। लेकिन डॉक्टर किरमानी के बकौल अब हालात बदल चुके हैं और एक खुशामदी टोला सिस्टम पर हावी हो चुका है जो चापलूसी करके अपनी नौकरियां पक्की कर रहा है। तस्वीरें चमकाने और तख्तियां लगाने की यह दौड़ दरअसल इसी खुशामदी कल्चर का नतीजा है। नाज़रीन, तारीख गवाह है, नाम पत्थर की तख्तियों पर नहीं अवाम के दिलों पर लिखे जाएं तो ही अमर होते हैं। जब तक हुक्मरान अवामी फंड्स और ज़ाती तशहीर के दरमियान खींची गई इस बारीक लाइन का एहतराम करना नहीं सीखेंगे, तब तक असेंबलियों में पेश होने वाले बजट गरीब की तकदीर बनाने के कम और ख़ानदानी सियासत चमकाने के इश्तिहार ज़्यादा लगेंगे। इसी पे मजीद बात करेंगे, अपने पैनल्स का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हुज़ैफा रहमान साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वज़ीर इत्तेलात शफीउल्लाह जान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। 2 तजियाकार उमर दराज गोंदल साहब और नुसरुल्लाह मलिक साहब। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़ैफा रहमान साहब, सबसे पहले आपसे आगाज़ करना चाहेंगे, सर क्यों ज़रूरी है कि ये मुख्तलिफ स्कीमों मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के साथ जो है वो मरियम नवाज साहिबा का नाम
نواز شریف صاحب کا نام یا شہباز شریف صاحب کا نام جڑنا کیوں ضروری ہے؟ کیا یہ کہ ذاتی پیسوں سے بن رہے ہیں؟ بہت شکریہ خان صاحب، میں نے آپ کا انٹرو بڑے تحمل سے سنا اور بڑا جذباتی انٹرو آپ نے پیش کیا۔ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ اگر کوئی جماعت حکومت کے اندر ہو اور ایک صوبہ جس کی آبادی 12 کروڑ ہو وہ ایک وزیر اعلیٰ کو منتخب کرے، یا ایک ملک کی 26 کروڑ آبادی ہو وزیر اعظم کو منتخب کرے، سیاسی لوگ اپنی جو ہے سیاسی منصوبوں پر اپنی تصاویر نہیں لگائیں گے، یا ان کے چاہنے والے، یعنی ان کے چاہنے والے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف پاور میں نہیں ہیں تو مریم صاحبہ ہم سب ان کے چاہنے والے ہیں، انہیں میاں صاحب سے منسوب نہیں کریں گے تو اس میں کوئی ایسا مضحکہ نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر ہم نے کسی اور کی سکیم کو اپنے سے منسوب کیا تو آپ انگلی اٹھائیں۔ بانی تحریک انصاف تھے، انہوں نے ہمیشہ جب صحت کارڈ بنایا تو اس پر کارڈ سے بڑی اپنی تصویر لگائی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جتنی سکیمیں بنائی، روٹی کپڑا مکان، کارڈ سے بڑی، ایک منٹ کون سے کارڈ کے اوپر تصویر لگائی عمران خان صاحب نے؟ جو صحت کارڈ بنا جس کے اوپر جو انصاف کارڈ تھا ان کا، اس کے اوپر بانی تحریک انصاف کی تصویر، تحریک انصاف کا جھنڈا، ہر چیز موجود تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید نے پنجاب میں سستے تندور شروع کیے تھے۔ ذرا فون کے اندر سرچ کریں گے، صحت کارڈ کے اوپر عمران خان صاحب کی تصویر تھی، دکھائیے گا۔ میں فون پہ سرچ، میں اپنا جواب دے دوں اس کے بعد سرچ کر لیتے ہیں، ورنہ آپ لازمی چلا دیجیے گا سکرین کے اوپر۔ جی بہتر، اگر میں غلط کہہ رہا ہوں جی بہتر۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے سستا تندور کی بات کی تھی، روٹی کپڑا مکان کا جب نعرہ لگایا تو انہوں نے اپنی تمام سکیموں کے اوپر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی تصویر ہوا کرتی تھی۔ بے نظیر صاحبہ نے اپنے دور میں جتنی منصوبے بنائے ان پہ ان کی تصویر تھی۔ ایک سب سے بڑا پروجیکٹ جس پہ میں اعتراض نہیں ہے، 817 ارب روپے کا ہے، آئی ایم ایف سے ہم نے لون کی قسط لینی ہوتی ہے $1 بلین کی، اور خالی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام $3 بلین کے قریب ہے، اس کا نام ہی بے نظیر صاحبہ کے نام سے ہے۔ تو میرے خیال سے اس بات کو دلیل بنا کر، ہاں میاں نواز شریف صاحب محترم کے نام سے کوئی منصوبہ شروع ہو، مریم صاحبہ کے نام سے شروع ہو، یہ بے نظیر صاحبہ کا جو آپ نے مثال دی، یہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بات کر رہے تھے نا، ابھی اس کی بات کر رہے تھے؟ جی جی جی، بسپ کی بات کر رہا ہوں۔ یہ بسپ جو ہے وہ ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد سٹارٹ ہوا تھا؟ نہیں، بسپ 2008 میں جب پیپلز پارٹی حکومت میں آئی، جب بے وہ نظیر شہید ہو چکی تھی نا صاحبہ اس زندہ، وقت تک؟ نہیں، لیٹ می کمپلیٹ۔ بے نظیر صاحبہ جب زندہ تھیں، انہوں نے پیپلز پارٹی کا 2007 کی الیکشن مہم میں جو منشور بیان کیا تھا، پھر الیکشن ظاہر ہے 1-2 مہینے ڈیلے ہوا، اس منشور کا یہ بسپ حصہ تھا، اور پھر پیپلز پارٹی نے اسی کو کنٹینیو کیا۔ میرا صرف گزارش کرنے کا مقصد یہ کہ سیاسی لیڈران پر انگلی تب اٹھائیں کہ کوئی منصوبہ انہوں نے عوامی فلاح کے لیے شروع کیا ہو، اس میں ان کی اپنی جماعت، اپنا نام بھی موجود ہو، اور اس میں کوئی کرپشن ہو گئی ہو، کوئی بے ضابطگی ہو گئی ہو۔ میں میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کی ذات سے بخوبی آگاہ ہوں، مجھے خود پتہ ہے کہ میاں صاحب بہت ایوائڈ کرتے ہیں کہ ان کی تصویر، ان کا نام کم یوز ہو، بلکہ وہ اس بات پر ناراض بھی ہو جاتے ہیں۔ شہباز صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو پنجاب کے اندر اکا دکا منصوبوں پہ شہباز صاحب کی جو نام یا تصویر لگائی گئی، ادروائز مجھے یاد ہے ملتان میں شہباز شریف ہاسپٹل بنایا گیا تو شہباز صاحب اس پر اوفینڈ ہو گئے تھے۔ ملتان کی پارلیمنٹیرینز نے کہا کہ سر ہم آپ کے نام پہ ووٹ لیتے ہیں، اگر ایک ہاسپٹل کا نام آپ کے نام پر نہیں رکھیں گے، نشتر کا نام سردار عبدالرب نشتر کے نام پر رکھا گیا، ظاہر ہے اس کا ایک کنٹریبیوشن تھا، تو اس پہ ہاں اگر اس میں کہیں کرپشن ہو رہی ہے تو لازمی انگلی اٹھائیں۔ پیپلز پارٹی اگر اپنے بڑوں کے نام پہ کوئی منصوبہ شروع کرتی ہے، عمران نیازی کے لوگ کے پی کے میں شروع کرتے ہیں، ہم میں سے کسی کو کوئی حق نہیں ہے، کیونکہ عوام نے حذیفہ صاحب آپ کو تو بالکل بھی حق نہیں ہے، عوام نے کرنا ہے۔ حذیفہ صاحب آپ کو تو بالکل بھی حق نہیں ہے کہ آپ تنقید کر سکیں، کیونکہ آپ کی تو پوری لسٹ ہے۔ میں بجٹ میں ابھی میں نے دیکھا صرف مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب کے نام کی آج جو سپیچ ہوئی ہے، 7 مختلف سکیمیں ٹوٹل ہیں، 15 مختلف سکیمیں جس میں سی ایم پنجاب کا نام، سی ایم کا لفظ استعمال ہو رہا ہے، وہ اس کے ساتھ ہے۔ اس کے بغیر بھی تو ہو سکتا ہے؟ obviously نہیں، اس کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اس میں اہم وجہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف کے بغیر ہم جو ہے وہ 10 ووٹ نہیں لے سکتے جتنے آپ کے الیکٹیبلز ہیں۔ یہ آپ کی نااہلی ہے، میاں نواز شریف، یہ آپ کی نااہلی ہے کہ آپ 10 ووٹ بھی نہیں لے سکتے۔ نہیں، میاں نواز شریف ہمارا لیڈر ہے، اس کی تصویر لگتی ہے تو ہمارے جو 10 ہیں اس کے آگے 4 0 لگ جاتے ہیں اور وہ 1 لاکھ ہو جاتے ہیں۔ یعنی میں آپ کے لیے شکر گزار ہوں حذیفہ بھائی، میں شکر گزار ہوں اس بات پہ کہ اگر آپ کسی پروجیکٹ کے ساتھ اپنا نام نہیں لکھتے تو میں آپ کو سلوٹ کروں۔ اگر آپ نے لاہور اسلام آباد کی موٹر وے کا نام نواز شریف موٹر وے نہیں رکھا تو مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ بڑی مہربانی بھائی تسی ایتھے نام نہیں لکھے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل آپ کو کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے آپ نے نہیں لکھا، آپ کی مرضی، لیکن اگر میاں نواز شریف صاحب کا ویژن ہے، ونسٹن چرچل کے بڑے کاموں کے اوپر برطانیہ میں اشارہ منسوب ہو سکتی ہیں،
ओ विंस्टन अमेरिका चर्चिल के जा अंदर चुका है इस जॉन दुनिया एफ से, कैनेडी, क्या सुन हो ले गया सर। मरे हुए सर, लोगों के सुन लेना। बारे में एग्जांपल्स दे रहे हैं सर, सुन लेना सर, सुन लेना आप। वो तो देखिए कोई इंसिडेंट हो रहा है। अब मैं जॉन एफ कैनेडी की बात करूंगा, आप कहेंगे वो भी जा चुका हाँ उसके तो नाम जा पर पूरा चुका है ना, यही एयरपोर्ट तो मौजूद है। अभी देखें डोनाल्ड ट्रंप ने वहां पे अमेरिका में एक बिल्डिंग का नाम जो है वो अपने नाम के साथ, जॉन एफ कैनेडी के नाम की वो बिल्डिंग थी, अपने नाम के साथ मंसूब किया और सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, उन्होंने कहा हटाओ ट्रंप का नाम, मना कर दिया, हटाओ इसका अनडू नाम, इसका किया। नाम नहीं क्यों होना किया? चाहिए। हाँ, क्यों किया? उसने लेजिस्लेटर के बगैर, कानून साजी के बगैर उसने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से गलत काम किया। ठीक, अगर वो लेजिस्लेशन करके करता तो कोई जरूरत ही नहीं कर सकता था। वहां पर तो पार्लियामेंट इतनी जायज है। मजबूत है ये कि जायज। पार्लियामेंट मर्द को औरत और औरत को मर्द बनाने के सिवा सब कुछ कर सकती है, इतनी मजबूत है। सर